दोस्तों, क्या वाकई अगले चंद हफ्तों में जमीन का सबसे मुकद्दस मरकज खाना काबा हमेशा के लिए बंद होने जा रहा है? सोशल मीडिया पर एक ऐसी खबर आग की तरह फैल रही है जिसने करोड़ों मुसलमानों की नींदें उड़ा दी हैं कि क्या इस बार 2026 का हज नहीं होगा। कुछ लोग इसे सियासी रंग दे रहे हैं और कुछ इसे कयामत की निशानियों से जोड़ रहे हैं, और जिसका तस्करा करते हुए बड़े बड़े लोगों की जुबानें कांप रही हैं। अब सवाल यह है कि क्या 2026 का हज वाकई अपनी तारीख के सबसे बड़े और खतरनाक मोड़ पर खड़ा है? सोशल मीडिया से लेकर आलमी इदारों के बंद कमरों तक एक ऐसी सच्ची हकीकत ज़ेरे बहस है जिसका ताल्लुक न सिर्फ हमारी इबादत से है बल्कि उस जमीन पर मौजूद इंसानियत के मुस्तकबिल से भी है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने वो खुफिया हकाइक और शवाहिद रखने जा रहा हूँ जिन्हें जानने के बाद आपकी रातों की नींद उड़ जाएगी। क्या खाना काबा के दरवाजे वाकई इन वजूहात की बिना पर बंद होने जा रहे हैं जिनका जिक्र सदियों पहले कर दिया गया था? दोस्तों, मेरे साथ एक सेकंड जुड़े रहिएगा, क्योंकि जो मालूमात मैं आज आपको देने वाला हूं वो शायद आपको दोबारा कभी ना मिल सकें। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको इन 3 बड़ी वजूहात यानी रीजंस के बारे में बताऊं जो 2026 के हज पर एक सवालिया निशान लगा रही हैं, आपको ये जानना जरूरी है कि वो कौन सा खौफनाक निशान है जो मक्का की जमीन पर जाहिर हो चुका है। अगर आपने उस निशान को नजरअंदाज कर दिया तो आप आने वाले तूफान की शिद्दत का अंदाजा कभी नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, 2026 का हज एक ऐसे वक्त में आ रहा है जब पूरी दुनिया का मौसम पागल हो चुका है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि मक्का मुकर्रमा की जमीन पर इस वक्त क्या साइंसी तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं? नासा और आलमी मौसमियाती इदारों की रिपोर्ट के मुताबिक जजीरा नुमा अरब उन खित्तों में शामिल है जहां दर्जा हरारत दुनिया के बाकी हिस्सों के मुकाबले में दुगनी रफ्तार से बढ़ रहा है। गुज़िश्ता चंद सालों में हमने देखा कि हज के दौरान दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर चला गया। 2026 में माहिरीन फल्कियात और मौसमियात ये वार्निंग दे रहे हैं कि सूरज की हिद्दत यानी सोलर इंटेंसिटी अपने उरूज पर होगी। जब 20 से 30 लाख इंसान एक महदूद जगह पर जमा होते हैं तो वहां अर्बन हीट आइलैंड का असर पैदा होता है, यानी इंसानी जिस्मों की गर्मी और कंक्रीट की इमारतें मिलकर उस दर्जा हरारत को मजीद 5 से 7 डिग्री बढ़ा देती हैं। क्या इंसानी जिस्म उस हिद्दत को बर्दाश्त कर पाएगा? लेकिन असल खतरा सिर्फ गर्मी नहीं है, एक ऐसी चीज है जिसे साइंसी जुबान में वेट बल्ब टेम्परेचर कहा जाता है। ये वो पॉइंट है जहां इंसानी पसीना खुश्क होना बंद हो जाता है और जिस्म खुद को ठंडा नहीं कर पाता। अगर मक्का में ये हद अबूर हो गई तो महज चंद घंटों में हजारों लोग हीट स्ट्रोक का शिकार हो सकते हैं। क्या यही वो वजह है जिसकी बिना पर 2026 के प्रोटोकॉल्स इतने सख्त कर दिए गए हैं? दोस्तों, सिर्फ मौसम ही नहीं, क्राउड मैनेजमेंट की साइंस कहती है कि जब 1 मुरब्बा मीटर में 4 से ज्यादा इंसान आ जाए तो वहां ऑक्सीजन की कमी और बैक्टीरियल इन्फेक्शन का खतरा 80% बढ़ जाता है। 2026 में वीजा पॉलिसियों और बायोमेट्रिक सिस्टम में जो अचानक तब्दीलियां आई हैं, क्या वो वाकई सिर्फ इंतजाम के लिए हैं या इनके पीछे कोई ऐसा खौफ है जो अभी तक आम आवाम से छुपाया जा रहा है? दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि 2026 का हज टेक्नोलॉजी की तारीख का सबसे बड़ा डिजिटल तजुर्बा बनने जा रहा है? लेकिन ये टेक्नोलॉजी सहूलत के लिए है या किसी खुफिया पाबंदी के लिए? सऊदी अरब के विजन 2030 के तहत मक्का को एक स्मार्ट सिटी में बदल दिया गया है, जहां अब आपकी हरकत का एक सेकंड मसनूई जहानत AI की निगरानी में है। इस साल मुतारिफ कराया जाने वाला नुसुक कार्ड सिर्फ एक शनाख्ती कार्ड नहीं है, इसके अंदर मौजूद चिप आपके दिल की धड़कन से लेकर आपके चलने की रफ्तार तक का डाटा इकट्ठा कर रही है। बायोमेट्रिक सिस्टम इतना सख्त कर दिया गया है कि अब कोई भी इंसान बगैर इजाजत हदूद हरम में कदम नहीं रख सकता। क्या यह सिक्योरिटी के लिए है या इसका मकसद हज करने वालों की तादाद को एक खास डिजिटल लिमिट के अंदर कैद करना है? लेकिन असल धचका तो वो है जो आपके बैंक अकाउंट पर लगने वाला है। क्या आपको मालूम है कि 2026 में हज की कीमतें तारीख की बुलंद तरीन सतह पर क्यों पहुंच गई हैं? एक आम मुसलमान जो पूरी जिंदगी की जमा पूंजी लगाकर हज की ख्वाहिश करता है, अब उसे एक ऐसी मौशी दीवार का सामना है जिसे अबूर करना तकरीबन नामुमकिन बना दिया गया है। क्या ये सिर्फ महंगाई है या जानबूझकर हज को अशराफिया यानी एलीट क्लास तक महदूद करने की कोई आलमी साजिश? दोस्तों, पूरी दुनिया में डॉलर की ऊंची उड़ान और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों ने ट्रांसपोर्टेशन को 40% महंगा कर दिया है। लेकिन यहाँ एक और पहलू भी है। 2026 में हज के वीज़ों का कोटा जिस तरह से तब्दील किया गया है वो हैरान कुन है। बाज़ मुल्कों का कोटा कम करके उन्हें वेटिंग लिस्ट में डाल दिया गया है,
کیا یہ معاشی دباؤ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ مستقبل میں صرف وہ لوگ حج کر پائیں گے جو ڈیجیٹل اور فائنینشیل ریٹنگ پر پورا اتریں گے؟ حرم کے ارد گرد نصب کیے گئے آٹومیٹڈ گیٹس اب انسانی ہاتھوں سے نہیں بلکہ الگوریدم سے کھلتے اور بند ہوتے ہیں۔ اگر سسٹم نے ایک بار اوور کراؤڈ کا سگنل دے دیا تو چاہے آپ کے پاس ویزا ہو یا نہ ہو، آپ اندر داخل نہیں ہو پائیں گے۔ یہ وہ سچائی ہے جس نے عازمین حج کے دلوں میں ایک عجیب سا خوف پیدا کر دیا ہے کہ کیا وہ اس ڈیجیٹل حصار کو پار کر کے کعبہ کا دیدار کر پائیں گے؟ دوستو، اب ہم اس مقام پر پہنچ چکے ہیں جہاں سائنس خاموش ہو جاتی ہے اور وہ سچائیاں شروع ہوتی ہیں جو آج سے 1400 سال پہلے بیان کر دی گئی تھیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ احادیث مبارکہ میں ایک ایسے وقت کا ذکر موجود ہے جب خانہ کعبہ کا طواف روک دیا جائے گا؟ لیکن کیا 2026 کے یہ حالات اسی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ صحیح بخاری کی ایک روایت کے مطابق قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک بیت اللہ کا حج کرنا چھوڑ نہ دیا جائے۔ اب ذرا غور کریں، گزشتہ چند سالوں میں ہم نے دیکھا کہ تاریخ میں پہلی بار حرم پاک کو خالی کیا گیا، یعنی کہ عالمی وبا گلوبل پینڈیمک کے موقع پر۔ کیا وہ صرف ایک ریہرسل تھی؟ 2026 میں جس طرح سے عام مسلمانوں کے لیے حج کو ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر مشکل بنایا جا رہا ہے، کیا یہ وہی وقت تو نہیں جس کی خبر صدیوں پہلے دی گئی تھی؟ لیکن ٹھہریے، ایک ایسی نشانی ہے جو مکہ کی پہاڑیوں پر ظاہر ہو چکی ہے اور جس کا ذکر بہت کم لوگ کرتے ہیں۔ کیا آپ نے مکہ کے پہاڑوں پر بڑھتی ہوئی سبزہ زار دیکھی ہے؟ ناسا کی سیٹلائٹ تصاویر ثابت کر رہی ہے کہ عرب کا صحرا تیزی سے سرسبز ہو رہا ہے۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق یہ قیامت کے قریب ہونے کی واضح نشانی ہے۔ اگر زمین بدل رہی ہے تو کیا یہاں ہونے والی عبادات کا طریقہ اور تسلسل بھی بدلنے والا ہے؟ روایات میں ذکر ہے کہ آخری زمانے میں ذوالسویقتین نامی ایک شخص توبہ نعوذ باللہ کعبہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گا۔ اگرچہ 2026 میں ہمیں کوئی بظاہر دشمن نظر نہیں آ رہا، لیکن کیا یہ ممکن ہے کہ سیکیورٹی اور کنسٹرکشن کے نام پر جو تبدیلیاں کعبہ کے گرد ہو رہی ہیں وہ غیر محسوس طریقے سے ہمیں اس اصل روحانیت سے دور کر رہی ہوں؟ جب انسان کا تعلق کعبہ سے صرف ایک ڈیجیٹل کارڈ کے ذریعے رہ جائے گا تو کیا وہ تعلق اتنا ہی مضبوط رہے گا جتنا پہلے تھا؟ دوستو، تاریخ گواہ ہے کہ 317 ہجری میں کرامتہ نے جب حملہ کیا تھا تو حج 10 سال کے لیے معطل ہو گیا تھا۔ آج 2026 میں مشرق وسطیٰ کے جو حالات ہیں اور جس طرح عالمی طاقتیں اس خطے پر نظریں جمائے بیٹھی ہیں، کیا کوئی بڑا جیو پولیٹیکل دھماکہ حج کی راہ میں حائل ہو سکتا ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو ہر اس شخص کے ذہن میں ہے جو عالمی حالات پر نظر رکھتا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں اور بہنوں، اب وقت آ گیا ہے کہ ان تمام پریشان کن سوالوں کے پیچھے چھپی اصل حقیقت سے پردہ اٹھایا جائے کہ کیا 2026 کا حج واقعی بند ہونے جا رہا ہے؟ تو اس کا جواب ہے ہرگز نہیں۔ سنیے، یہ جو سخت سیکیورٹی اور جو اے آئی ٹیکنالوجی اور یہ جو بائیو میٹرک سسٹم آپ دیکھ رہے ہیں، یہ حج کو روکنے کے لیے نہیں بلکہ اسے تاریخ کا سب سے محفوظ حج بنانے کے لیے لگائے گئے ہیں۔ سعودی عرب کا ویژن 2030 دراصل 2026 تک عازمین کی تعداد کو 60 لاکھ تک لے جانے کا منصوبہ ہے، نہ کہ اسے صفر کرنے کا۔ وہ جو گرمی اور موسمی تبدیلی کا ڈر ہے، اس کے لیے مکہ میں دنیا کا سب سے بڑا کولنگ سسٹم اور سمارٹ چھتریاں نصب کی جا رہی ہیں۔ اور جہاں تک بات ہے ان افواہوں کی، تو یاد رکھیے کہ جب تک زمین پر ایک بھی سچا مومن باقی ہے، خانہ کعبہ کا طواف نہیں رکے گا۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ 2026 کا حج انشاءاللہ اپنی پوری شان و شوکت کے ساتھ ہوگا، اور یہ تمام ڈیجیٹل نظام صرف اس لیے ہیں تاکہ کسی بھی حادثے یا وبا سے انسانی جانوں کو بچایا جا سکے۔ اس لیے ان جھوٹی خبروں پر کان نہ دھریں، بلکہ دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو اپنے گھر کی حاضری نصیب فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔ دوستو، اگر آپ بھی اس سال حج کی قبولیت کے لیے دعا گو ہیں تو کامنٹ میں لبیک اللہم لبیک ضرور لکھیے گا۔ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا ہوا لفظ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے شیئر ضرور کریں تاکہ دوسروں کا ڈر بھی ختم ہو۔ اللہ حافظ۔